अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं क्रिकेट वर्ल्ड। चलिए जी, सबसे पहले बात शुरू की जाए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड चैम्पियनशिप, जो कि पाकिस्तान में एक ऐसा खेल है कि जो शायद ही पूरी दुनिया में कहीं खेला जाता हो, लेकिन हमारे मुल्क की स्पेशलिटी है इस खेल को खेलने की। और दफ़ा फिर ये खेल अपने भरपूर उरूज पे नज़र आ रहा है, क्योंकि पिछले 8 महीने से जिस तरह से तमाशा बना के रखा गया है इस पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को, उसकी अपनी मिसाल आप है। क्योंकि दिसंबर में रमीज़ राजा साहब जब पीसीबी की चेयरमैनशिप संभाले हुए थे, तो जिस टाइम रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ पीटीआई की गवर्नमेंट के ख़िलाफ़, तो फिर इनकी चेयरमैनशिप भी गई। उसके बाद फिर नजम सेठी साहब आए, उन्होंने इसको संभाला और जिस तरह से वो लेके चले, तो जनवरी में नजम सेठी साहब ने संभाला था और सिर्फ जुलाई के इस आखिर होने से पहले पहले नजम सेठी साहब भी माजी का हिस्सा बन चुके हैं। और अब नए चेयरमैन के तौर पे ज़फ़र अशरफ मजबूत उम्मीदवार के तौर पे सामने आ रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से। तो ये हाल है हमारे पिछले 7-8 महीनों का, जिसमें से 3 चेयरमैन हम चेंज कर चुके हैं। और सबसे मज़े की बात यह है कि आगे जाके अगर इलेक्शन होने पाकिस्तान में, और अगर फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं आती है, तो फिर लगता है कि एक दफ़ा फिर चेयरमैनशिप किसी और के पास चली जाएगी। तो यहाँ पे जिस तरह से पॉलिटिक्स नज़र आती है, स्पेशली क्रिकेट को लेके, और सिर्फ एक क्रिकेट ही खेल है पाकिस्तान के अंदर जिसमें इस तरह से लोग सीरियस हुए होते हैं, ख़ासकर चेयरमैनशिप के हवाले से। और इसमें जो सबसे सही बात लगी है मुझे जनाब राशिद अरीफ साहब की लगी है, जिस तरह से उधेड़ के रख दिया है राशिद लतीफ़ ने इस पूरे सारे सिस्टम को और नंगा करके बेनकाब कर दिया है। क्योंकि उनका कहना ये है कि जिस तरह से छोटे छोटे इलेक्शन के अंदर बेदरे पैसा इस्तेमाल किया जाता है, इस तरह से जनरल इलेक्शन में भी हमारे पास पैसा इस्तेमाल नहीं किया जाता है। और यही वजह है कि फिर अपने मनपसंद लोग लाए जाते हैं, नाअहल लोग लगाए जाते हैं ऐसे उहदों पे जिससे क्रिकेट से कोई लेना देना नहीं होता है। उनका सबसे बड़ा सवाल भी यही था कि क्यों डिपार्टमेंट क्रिकेट के जितने रखते हैं बड़े स्टाफ में, उसमें साबिक क्रिकेटर कोई शामिल नहीं होता है, और सारे टेक्नोक्रेट ब्यूरोक्रेट टाइप के बंदे आते हैं जिनका कोई काम ही नहीं है इस क्रिकेट से लेना देना, और वही जब परजमान होते हैं इस क्रिकेट को लेके, तो यहीं से सारा सत्यानाश होता है हमारी क्रिकेट का। और ये हकीकत है कि ये पूरी दुनिया में कहीं आपको इस तरह की चेयरमैनशिप के अस्सलामुअलैकुम हवाले से एवरीवन। नहीं आज मैं मिलेगा जो आपके लिए पाकिस्तान में नज़र बहुत बड़ी आता है। खुशखबरी लाया और हूँ। खुद आईसीसी का एशिया रूल ऑफ कप कंडक्ट है पाकिस्तान कि आ इस रहा है सितंबर। चेयरमैनशिप को बिल्कुल भी यही हमारा पॉलिटिसाइज वादा नहीं था होना और चाहिए, आज हमने लेकिन अपना उसके वादा बावजूद जिस तरह निभाया से है। धड़ल्ले से हमारे पास इस तरह से याद सियासी रहे अपॉइंटमेंट होती हैं और होती कि भी ये जा रही हाइब्रिड हैं, मॉडल ये एक एक अजीब व नया गरीब तमाशा लगा के पेशकदमी रखा है। हुआ है। और पूरी दुनिया में एक इसके साथ और मजाक भी का दरवाजे एक आगे खुल सकते हैं। हाथ ने में इस तरह से पुराने लोगों को मसाइल जो चीज़ है दी हुई है उनका कि हल है। चेयरमैनशिप नहीं हो गई है, मतलब जिसमें तो सबसे आखिरी दफ़ा समझ लो लॉटरी मल्टीलैटरल है इवेंट जिसकी लग गई तो अब उसकी बल्ले 2008 में बल्ले हुआ है। था। और यही हाल कुछ इस तरह से रमीज़ राजा साहब के साथ भी हुआ था। जब वो गए थे तो वो भी ये रोते धोते पे गए थे कि मुझे क्यों निकाला। और यहाँ पे नजम सेठी साहब ने तो बड़ी पॉलिटिकल अंदाज में कहा है कि वो जरदारी साहब के और नवाज शरीफ के दरमियान में इसको लेके कोई प्रॉब्लम नहीं बनना चाहते हैं, तो जिसकी वजह से वो इधर से अलग हो रहे हैं इस चेयरमैनशिप के लिए। और यहाँ पे अब ज़फ़र अशरफ साहब मजबूत उम्मीदवार के तौर पर सामने आए हैं। इससे पहले भी ज़फ़र अशरफ साहब और नजम सेठी साहब की ठीक ठाक चल रही है, क्योंकि इससे पहले जिस तरह से नजम सेठी साहब अपॉइंट हुए थे, उससे पहले ज़फ़र अशरफ की पास बागडोर थी इस पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की। और वहाँ से जिस तरह से लीगल प्रॉब्लम एक दूसरे के ख़िलाफ़ शुरू हुए हैं, एक दूसरे के ख़िलाफ़ जिस तरह से इंक्वायरी की इन दोनों ने, तो अब एक दफ़ा फिर लगता है वही दौर वापसी आ रहा है। और इसमें सबसे बड़ा जो नुकसान है हमारे पाकिस्तान क्रिकेट का नुकसान है, क्योंकि जहाँ तक इससे पहले नजम सेठी साहब का जो टर्नओवर चल रहा था उसमें पूरी मैनेजमेंट ही चेंज हो गई थी जब रमीज़ राजा साहब ने इस चेयरमैनशिप को संभाला था। और रमीज़ राजा साहब जिस तरह से गए तो उनके बाद फिर नजम सेठी साहब आए, और आते ही उन्होंने जिस तरह से मेजर तब्दीली की, खासकर कोचिंग के हवाले से और तमाम स्टाफ के हवाले से। और जाते जाते वो जिस तरह से अपॉइंट कर गए मुखिया अर्थर को, तमाम दुनिया के बोलने के बावजूद भी उन्होंने अपना फ़ैसला अपना वही रखा कि नहीं जी, नजम सेठी ने ही जो अपॉइंट कर दिया है। मुखिया अर्थर को दुनिया में एक ही कोच रह गए थे, और वो भी इस शर्त पे कि वो ऑनलाइन कोचिंग किया करेंगे, जब उनके पास फारिग टाइम हुआ करेगा तो आ जाया करेंगे टीम के साथ, नहीं तो अदरवाइज़ वो वहीं पे बैठ के। इसके बावजूद भी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड किस तरह से एग्री कर गया, ये इसकी भी एक बहुत बड़ी इंक्वायरी ज़रूर होनी चाहिए। और अब यहाँ पे एक दफ़ा फिर एक सवाली निशान उठ गया है कि जिस तरह की सारी अपॉइंटमेंट हुई है, चाहे वो चीफ सिलेक्शन की हैं या फिर हेड कोच की, बॉलिंग कोच की है, तो ये मामला कहाँ जाके रुकेगा, ये यही बातें बता सकते हैं। और क्रिकेट को किस अंदाज में चलाना चाह रहे हैं,
اور جب تک ہمارے جتنے ایکس کرکٹر ہیں اس میں مضبوط لابی بنا کے سامنے نہیں آتے ہیں تو یہ کھیل تماشا ایسے ہی جاری رہے گا، کیونکہ جس طرح ہمارے ایکس کرکٹر ایک دوسرے کو پسند نہیں کرتے ہیں، ایک دوسرے سے بات کرنے کو تیار نہیں ہوتے ہیں، یہی مجھے سب سے بڑی وجہ نظر آتی ہے جو ستیہ ناش ہوا ہے ہماری پاکستان کرکٹ کا۔ اگر ہماری یہ تمام ایکس پلیئر اکٹھے ہوتے ہیں کسی ایک پلیٹ فارم پہ تو یہ بڑا اچھا دباؤ ڈال سکتے ہیں پاکستان کرکٹ بورڈ کا، لیکن یہ جانتے ہیں جتنے بھی پیسے بھی مناتے ہیں کہ کتنے کھلاڑیوں کو اپنے ساتھ رکھنا ہے، وہ انہیں کے گن گانا شروع کر دیتے ہیں جب تک وہ ہوتے ہیں، اور جب وہ نکل جاتے ہیں تو اس کے بعد پھر وہ نئے آنے والوں کو استقبال کرتے ہیں، کیونکہ اسی وجہ سے ان کی بھی دال روٹی چل رہی ہوتی ہے۔ اور اس میں سب سے انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ ذکر شرف صاحب نے بھی سیٹ سنبھالی نہیں ہے، اور آتے ہی وہ اس تالاب میں کود گئے ہیں جس کی ان کو گہرائی کا اندازہ ہی نہیں ہے کہ اللہ اللہ کر کے بھی ایشیا کپ کا معاملہ حل کیا تھا نظم سیٹھی صاحب نے ہائبرڈ ماڈل جو پیش کیا تھا، اور جس کو اب ACC نے بھی اپروو کر دیا ہے۔ تو 2 دن پہلے جس طرح کا بیان ان کے سامنے آیا ہے کہ وہ تو پسند نہیں کرتے ہیں اور اس طرح خلاف ہیں، یہ کس طرح سے چھوٹی ٹیموں کے میچز ساری پاکستان کو دیے گئے ہیں اور باقی پورا کا پورا ایشیا کپ باہر منتقل ہو گیا، تو ایک دفعہ پھر اب یہاں پہ انڈیا کے کان کھڑے ہو گئے ہیں کہ ایسا نہیں ہو کہ آنے والے جو نئے چیئرمین ہیں وہ اس میں اب رنگ میں کوئی بھنگ ڈال دیں اور یہاں پہ ایشیا کپ ایک دفعہ پھر معاملہ لٹک جائے، لیکن اللہ کرے ایسا نہ ہو، کیونکہ جو بھی اب جس طرح سے ہو گیا ہے اس کو اس طرح سے رہنے دیا جانا چاہیے، کیونکہ جب تک کنٹینیوٹی ہوگی نہیں ہماری اس پاکستان کرکٹ بورڈ چیئرمین شپ میں تو یہ معاملات اسی طرح سے سامنے آتے رہیں گے اور لوگ بالکل ہی ٹرسٹ کرنا چھوڑ دیں گے، کیونکہ جب آپ کے پاس یہی پتہ نہیں ہو کہ صبح آپ کا چیئرمین کون ہے، دوپہر میں کون اور شام میں کون، کس طرح سے آپ دنیا سے بات کر سکتے، دنیا کس طرح سے آپ بات کر سکتی ہے تمام پالیسی کو لے کے، تو یہ سب سے بڑی وجہ بنتی ہے کہ اگر کوئی اس طرح کا قانون بنے سب سے پہلے، چاہے کوئی آئے چاہے کوئی گورنمنٹ جائے، لیکن کنٹینیوٹی ہونی چاہیے، اور جتنا بھی ٹائم پیریڈ ہوتا ہے کسی بھی چیئرمین کا اس کو ضرور پورا کرنا چاہیے تاکہ اس کی اکاؤنٹیبلٹی بھی بعد میں کی جا سکے۔ اس کے بعد بات کریں جی کرکٹ ورلڈ کپ جو کہ انڈیا میں کھیلا جانا ہے، اس کا شیڈول کا اعلان ابھی تک نہیں ہو سکا ہے، اور 27 جون کی ڈیٹ سامنے آ رہی ہے کہ شاید 27 جون کو اعلان کر دیا جائے گا اس ورلڈ کپ شیڈول کا کہ کس کے میچز اس کے ساتھ ہونے ہیں، اور اس سے پہلے بھی شیڈول ورلڈ کپ 100 دن کے اندر کاؤنٹ ڈاؤن کے موقع پر جاری ہو سکتا ہے، لیکن اس بار کافی تاخیر ہو گئی ہے۔ اس کی وجہ بتایا جا رہا ہے پاکستان، کیونکہ پاکستان نے جو وینیوز ہیں اس میں کچھ اعتراضات اٹھائے ہیں جب پاکستان نے میچز کھیلنے ہیں، جس کی وجہ سے اب تک یہ شیڈول اناؤنس نہیں ہو سکا ہے، اور خاص کر جو گورنمنٹ میچ پاکستان کا افغانستان کے خلاف ہے اس کے لیے بھی پاکستان نے بات کی ہے کہ پاکستان افغانستان سے گورنمنٹ میچ نہیں کھیلنا چاہتا ہے، کیونکہ پاکستان کا موقع بھی ہے کہ آلریڈی ایشیا کپ کھیل رہا ہے تمام ایشینس ٹیم کے ساتھ، تو پاکستان چاہتا ہے کہ کسی اور ٹیم کے خلاف پاکستان کو گورنمنٹ میچ دیا جائے تاکہ تیاری کرنے میں آسانی رہے، اور باقی کچھ وینیوز پہ بھی اعتراض یہاں پہ پاکستان کا سامنے آ رہا ہے، تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ کہاں تک جاگتا ہے، اور اگر کسی اوپر صوبے سے معاملہ حل ہو جاتا ہے تو اس میں بہت اچھی چیز ہوگی، اور یا کوئی وینیو کی بات ہے تو پاکستان کو شاید کسی بھی وینیو پہ کوئی اعتراض کرنے بنتا نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کو کرکٹ کھیلنی ہے اور تمامی وینیوز پہ کرکٹ ہر طرح سے کھیلی جاتی ہے، اور پاکستان کو یہی چاہیے کہ یہ جو بھی معاملہ ہے اس کو اتنا لمبا نہ کیا جائے کہ پھر کوئی ایک پرابلم آ جائے، جس طرح سے ایشیا کپ کا مسئلہ بڑی مشکل سے حل ہوا تھا، تو امید کی جاتی ہے کہ جلدی ورلڈ کپ شیڈول اناؤنس کر دیا جائے گا تاکہ پھر شائقین کرکٹ دیکھ سکیں کہ کون سی ٹیم کس ڈیٹ کو کس مقابل آ رہی ہے۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی تھا، امید آپ کو ضرور ویڈیو پسند آئی ہوگی، پلیز چینل کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب ضرور کیجیے۔